वेलकम बैक नाजरीन। अब हम थोड़ा जिक्र करेंगे। आज BRT मंसूबे का इफ्तिताह कर दिया गया है और आपके इल्म में है कि ये इल्तवा का शिकार रहा, मंसूबा तनाज़ात का शिकार रहा। PTI को बतौर सियासी जमात और बतौर हुकूमत खासी तनकीद का सामना रहा, लेकिन बिल आखिर खुदा खुदा करके इसका इफ्तिताह भी कर दिया गया। इस पर बात करेंगे। सजाद तरीन साहब, वही बात कि खुदा खुदा करके BRT का मंसूबा जो है उसका भी इफ्तिताह हुआ है। आप क्या समझते हैं कि ये अपने ज़ाहिर टाइम पे तो पूरा नहीं हुआ, वो कहते हैं बार बार डिज़ाइन में तब्दीली की वजह से इल्तवा का शिकार हुआ है, लेकिन आज वज़ीर आज़म ने गुफ्तगू करते हुए ये कहा कि इससे ज़ाहिर है पेशावर की आवाम को जो है एक तो बड़ा फ़ायदा होगा, और दूसरा जो बाकी मंसूबे हैं, मेट्रो बसेज आपके इल्म में है जो शहबाज शरीफ साहब के दौर में बनाई गई थी, उससे ये ज़्यादा मॉडर्नाइज है, ज़्यादा बेहतर है और उससे ज़्यादा टेक्निकली साउंड है। देखें, प्राइम मिनिस्टर की बात अपनी जगह पर बिल्कुल ठीक होगी, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि ये जब इनकी हुकूमत आई थी और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान जो हैं वो उन्होंने हलफ उठाया था एज ए प्राइम मिनिस्टर, तो उसी वक्त से इनको शुरू का अपनी तमाम तर तवज्जो जो है वो इस पेशावर मेट्रो पे देनी थी ताकि ये मुकम्मल हो। ये जो 2 साल तक इक़्तिदार में ये रहे और अपोजिशन को एक जवाज़ फराहम कर दिया गया जिस पर अपोजिशन ने बहुत ज़्यादा तनकीद की, और अपोजिशन ने इनको कहा कि ये उसमें फिर करप्शन की बातें हुई, फिर करप्शन का हुआ, फिर मामला जो हैं वो कोर्ट में चले गए। तो मैं ये समझता हूँ कि आज प्राइम मिनिस्टर ने जो कुछ भी कहा, लेकिन ये जो ताख़ीर हुई है और जो इसमें करप्शन हुई है उसका तो जवाब देना पड़ेगा। सही। मैं समझता हूँ कि एक कमीशन बनाना चाहिए जो ये इंक्वायरी करे कि क्या इसमें कोई करप्शन हुई है, और करप्शन अगर हुई है तो उनको सज़ा दी जाए ताकि कौम को बताया जाए कि ये ताख़ीर का शिकार क्यों है। ये एक बड़ा सवाल है। हमारे साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रहनुमा सुमेरा शम्स साहबा भी मौजूद हैं, उनसे ये सवाल सामने रखते हैं। सुमेरा साहबा, बहुत शुक्रिया वक्त देने का। आज यकीनी तौर पर आपके लिए भी मुबारकबाद का दिन है कि BRT मंसूबा जो है वो पेशावर की आवाम के लिए खोल दिया गया। पेशावर की आवाम के लिए भी बड़ा अच्छा इकदाम है, मगर आपके इल्म में है कि इस पर जो तनकीद रही और जो आज भी सवाल उठाए जा रहे हैं। दीगर सवाल से पहले मैं आपसे ये जानना चाहूँगा, आज वज़ीर आज़म ने अपनी इफ्तिताई तकरीब में ये कहा कि उनको खुद भी इस मंसूबे पर तहफ़्फ़ुज़ात थे, लेकिन बिल आखिर वक्त ने साबित किया कि परवेज़ खटक जो है वो दुरुस्त थे और हमारे तहफ़्फ़ुज़ात जो है वो गलत निकले। किस नौयत के तहफ़्फ़ुज़ात आप समझती हैं कि किस जानिब वो इशारा कर रहे थे? वही तहफ़्फ़ुज़ात तो नहीं है जिसका जिक्र अपोजिशन बार बार करती है? बिल्कुल शुक्रिया भाई, मुझे सेक्शन पे आपकी स्टूडियो में लेने के लिए। मुबारकबाद की तो बिल्कुल इसका भी मुस्तहिक है कि BRT मंसूबा स्टार्ट हो गया है और अल्हम्दुलिल्लाह आज खान साहब ने इनोग्रेट भी कर दिया। ये मुखालिफिन के लिए एक मुंह तोड़ जवाब है जिन्होंने कहा था कि BRT कभी स्टार्ट नहीं होगा, और पेशावर का हशर नशर इन्होंने कर दिया। लेकिन ये तो मेरे ख्याल से वो रिकॉर्ड में आ रहा है कि एशिया में ऐसा ज़बरदस्त मंसूबा बना है जिसमें ख़वातीन के लिए, जो हमारे स्पेशल एबल पीपल है उनके लिए, बुजुर्गों के लिए और आम शहरियों के लिए, इवन हमारे स्टूडेंट्स के लिए एक आला नमूने का वो बना हुआ है। एयर कंडीशन बसेस है और स्टूडेंट्स को हर एक यूनिवर्सिटी के साथ स्टाफ है। तो मेरे ख्याल से मुबारकबाद सारी पेशावर के साथ जितने भी हमारे वक्तुल के लोग पेशावर में आबाद है उन सबको, और सब मीडिया वालों को और पूरे पाकिस्तान को देनी चाहिए, क्योंकि पूरे पाकिस्तान का एक अहम टॉपिक रहा है और सब इसको डिस्कस करते रहे हैं। दूसरी जानिब आपकी बात कहा अपोजिशन की, तो मेरे ख्याल से खान साहब ने हमें नहीं इनवाइट किया था कि नहीं मैं अपने MPs को नहीं इनवाइट कर रहा। हमारे महमूद खान साहब ने कहा था कि मैं अपोजिशन लीडरान को इनवाइट करूंगा, लेकिन कोई भी नहीं आया। उनको इनवाइट भी किया गया, उनको कहा भी गया कि आप आके हमारे साथ बस में सफर करें, लेकिन जब रियलिटी आ जाती है, तनकीद तो अपोजिशन का काम ही है, लेकिन जब रियलिटी आ जाती है तो उनको फेस करना पड़ता है, लेकिन वो उनमें इतनी हिम्मत नहीं किया कि फेस करे। लेकिन ये खान साहब जी ने जो कारनामा किए, आज सारी मेट्रो को शुरू कर दिया पेशावर में, ये खान साहब तो मेट्रो लाहौर और मेट्रो पिंडी के बारे में और मुल्तान के बारे में बहुत कुछ कहते रहे और उस वक्त की हुकूमत को बहुत तनकीद का निशाना बनाते रहे। एक तो ये कि एशियन डेवलपमेंट बैंक ने बनाया है, पाकिस्तान के पैसों से ये बना नहीं है। दूसरा ये कि इसकी कोई सब्सिडी नहीं है, ये खुद ही अपने आप को चलाएगा और एशियन डेवलपमेंट बैंक के ताउन से ही चलता रहेगा। दूसरा ये कि खान साहब का मंशूर कभी ये नहीं रहा कि BRT और उस इंफ्रास्ट्रक्चर के हम खिलाफ। हमारा मंशूर था कि हम ह्यूमन डेवलपमेंट करें। हमने पहले हेल्थ और एजुकेशन में इस्लाहात की, उसके बाद हम इंफ्रास्ट्रक्चर पे गए। तो ये खान साहब का जो सही मौक़िफ़ है वो ये है, लेकिन उसको मेरे ख्याल से मिसकोट किया जा रहा है। तो इस वक्त ये 70 अरब पे जा पड़ा है, 70 से 71 अरब का ये मंसूबा मेरे ख्याल में 35 से 45 अरब रुपए तक जो है वो पूरा हो जाना चाहिए था। बार बार ये तब्दीली की जाती रही, इस पे नहीं पूछा गया परवेज खटक साहब से?
نہیں، میرے خیال سے اس میں تو یہ ہے کہ کچھ روٹ ہم نے چینج کر دی تھی. دوسرا یہ کہ اس میں ہم نے 3 کلومیٹر جو ہمارا معاہدہ ہوا تھا وہ کچھ 25 کلومیٹر کا تھا، یہ اب 27.5 بن گیا ہے. تو یہ اضافہ اور ریوائز PT1 اور اس کے تھرو تھوڑی سی چارجز وہ ہوئی ہے، اور دوسرے سے طرف انفلیشن کی جو ہمارے ڈالر کے ریٹ سے اس کی وجہ سے یہ چارجز بڑھی ہے. اور باقی بسز پہ جو کوالٹی ہے اس پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہے، جو انفراسٹرکچر ہے اس پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہے. تنقید کا اشارہ صرف اس لیے بنایا گیا کہ ہم نے کہا تھا کہ 6 مہینے میں بنائے گی، وہ ہم نے نہیں کہا تھا. ہمارے پرویز خٹک صاحب کی خواہش تھی کہ عوام کو میں یہ 6 مہینے میں تحفہ دوں. حالانکہ جو ڈاکومنٹ میں تھا ایشین ڈیولپمنٹ بینک کی اس میں تھا، اس میں لکھا ہوا تھا کہ جون 2020 کو یہ کمپلیٹ ہو جائے گا. تو میرے خیال سے ہم نے ٹائم بھی کمپلیٹ کر دیا ہے اور عوام کو تحفہ دے دیا ہے. بہت شکریہ سمیرہ شمس صاحبہ، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا اور ہم سے گفتگو کی. جی اب یہی ہے کہ جناب ڈیزائن میں چونکہ تبدیلی ہوتی رہی، اور دوسرا اس کا جو پہلو باقیوں سے منفرد کرتا ہے جس کا بھی آپ سن رہے تھے، یہ کہتے ہیں یہ BRT منصوبہ اور میٹرو بس منصوبہ جو ہے اس میں فرق یہ ہے کہ وہ اس میں سبسڈی دی گئی گورنمنٹ کی جانب سے. یہ ایشین ڈیولپمنٹ بینک نے ان کو ایک تو پیسے دیے اور اس میں گورنمنٹ کی جانب سے سبسڈی نہیں ہے. یہ منصوبہ خود کو خود چلائے گا. آپ کو یاد ہوگا کہ اس پہ FIA جو ہے وہ کرپشن کے انکوائری کرنا چاہ رہی تھی، اور پھر یہ چلے گئے تھے، اسٹے پہ چلے گئے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ خان صاحب جو کھڑے ہو کے باتیں کرتے رہے نا کنٹینر پہ، ابھی تک ان کے وہ جو باتیں تھیں ان پر عمل نہیں کر سکے. پرائم منسٹر یہ جن کو چور اور ڈاکو کہتے رہے، آج ان کو ساتھ ملائے ہوئے. آپ ان کی سپیچ نکال کے دیکھیں، پرائم منسٹر نے کہا تھا کہ پنجاب کا سب سے بڑا ڈاکو پرویز الہی ہے. آج وہ ان کے ساتھ بیٹھا ہوا اسپیکر ہے، ٹھیک ہے. اور کئی ڈسٹرکٹ ان کے حوالے کیے ہوئے ہیں، بھاولپور ان کے حوالے کیا ہوا ہے، کئی اور سارے گجرات ان کے حوالے کیا ہوا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پرائم منسٹر عمران خان جو کچھ وہاں کرتے رہے، جو کچھ قوم کو کہتے رہے، اس پر عمل نہیں کر سکے. اور یہ اس کی دیکھیں، میں آپ کو بتاؤں، پاکستان کے عوام جو ہے نا کسا وہ بہت کمزور ہیں. روز روز تحریکیں نہیں چلتی، روز روز باہر نہیں نکلتے، لیکن وہ پرچی اپنی ہاتھ میں رکھ کے بیٹھے ہوتے ہیں، چھپا کے بیٹھے ہوتے ہیں. جب انتخابات آتے ہیں تو پھر انتخابات میں پھر وہ عوام جو ہیں اپنے ساتھ ہونے والی ناانصافیوں کا انتقام لیتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ پرائم منسٹر عمران خان نے جو باتیں کہیں وہاں کھڑے ہو کر کہ جناب جب مہنگائی ہوتی ہے تو کرپشن کی وجہ سے ہوتی ہے، عوام ٹیکس نہیں دیتے کیونکہ حکمران چور ہوتے ہیں، آج آپ کے سامنے ہیں. آج آپ مہنگائی دیکھ لیں، جن کو آپ چور اور ڈاکو کہتے ہیں، ان چوروں اور ڈاکوں کے زمانے میں 50 اور 58 روپے کلو چینی آپ کو ملتی رہی ہے. آج کہاں 95 ہے، کہاں 100 ہے. کیا آج یہ کہا جائے کہ وہ پرائم منسٹر عمران خان کی باتیں ٹھیک تھیں جو کچھ وہ کرتے رہے؟ دیکھیں، عوام کو تو اس سے کوئی غرض نہیں کہ اس کا حکمران کیا کر رہا ہے کیا نہیں کر رہا. عوام کو تو یہ چاہیے کہ کیا ان کو ریلیف مل رہا ہے، کیا سرکاری ہسپتال میں ان کو دوائیں مل رہی ہیں. گی پشاور کی عوام ریلیف تو ہے نا. دیکھیں، میں آپ کو عرض کروں، جب اس کو چلنے دیں، جب اس کا آڈٹ ہوگا نا، جب اس کا آڈٹ ہوگا اور جب آڈٹ رپورٹ سامنے آئے گی کمپلیٹ کی، اور تو پھر آپ کو بہت ساری چیزیں پتہ چل جائیں گی. اگر یہ اتنا ہی شفاف یہ تھا تو پھر سٹے لینے کی کیا ضرورت ہے؟ پھر اس کو انکوائری کرنی چاہیے تھی، اس پہ انکوائری ہونی چاہیے تھی نا. ٹھیک ہے، یہ وہ جا کے سٹے لینے کی بھی ضرورت نہیں تھی، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کو منع کرنے کی بھی ضرورت نہیں تھی. باقاعدہ یہ طور پہ یہ کہا گیا. چلیں اس پہ مزید بھی بات کرتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب ارشد عبداللہ صاحب، ANP سے آپ کا تعلق ہے، آپ سابق وزیر قانون خیبر پختونخوا رہے ہیں. بہت شکریہ ارشد صاحب وقت دینے کا. سر، آج BRT منصوبے کا بالآخر افتتاح ہو گیا. ڈیلے ہوا، ڈیزائن میں تبدیلیاں، اس کی بہت سی وجوہات کا ذکر ضرور کیا جاتا ہے، لیکن پشاور کے عوام کو بہرحال سفری سہولیات تو مہیا ہوں گی. اس حکومتی اقدام کے حوالے سے آپ کیا سمجھتے ہیں؟ سب سے پہلے تو میری طرف سے سب کو سلام. دوسرا تھوڑا وضاحت کہ MP سے میں پہلے تھا، ابھی نہیں ہوں، ابھی انڈیپینڈنٹ ہوں. دوسری بات یہ کہ جہاں تک BRT کی بات ہے تو میرے خیال سے سب پشاور اور یہ سارے صوبے پورے سب لوگوں کی دعا ہے کہ اللہ اس کو کامیاب کرے، کیونکہ ٹیکس بیس کا پیسہ ہے اور بہت زیادہ لگ گیا ہے، 100 ارب سے زیادہ لگ گیا اس کے اوپر. تو ابھی یہ ہے کہ اس کو ہم چاہتے ہیں کہ اللہ اس کو کامیاب کرے، لیکن اسی کامیابی کا جو ہے آج اس کا پتہ لگے گا مہینہ 2 مہینے میں کہ اس کی ڈیزائننگ ڈیفیکٹس ہیں، اس میں نہیں ہے، یہ کتنا کامیاب ہے کتنا کامیاب نہیں ہے. اور جہاں تک اس کی بات ہے، پرائم منسٹر صاحب نے کہا کہ ایک ہی آرچری ہے مین جو GT روڈ سے لے کے حیدرآباد تک جاتی ہے، کہ اس میں جو ہے نا ٹریفک فیسیلیٹیٹ ہوگی اور ٹریفک کا نظام ٹھیک ہوگا. میرے خیال سے یہ بالکل برعکس ہو گئے اس کے، کیونکہ جو مین روڈ ہے وہ تو BRT نے قبضہ، آدھی روڈ تو انہوں نے مطلب بسوں کے لیے ڈیڈیکیٹ کر دی ہے.
तो आम जो दूसरी ट्रैफिक है उसके लिए बहुत कम जगह रह गई है, और ये फिर बेन तोरखम तक ये रोड जाती है, तो ये मुस्तकबिल में मतलब मुश्किलात आएंगी इसमें। तो हम तो चाहते हैं कि अल्लाह इसको कामयाब करे, लेकिन ये फिर पता लगेगा चंद महीनों बाद क्या सिलसिला बनता है। जी अर्शद साहब, आप 100 अरब कह रहे हैं जबकि 70 से 71 अरब रुपया बताया जा रहा है कि इस पे लगा है। नहीं जी, ये तो सारी जब डिटेल्स आ जाएंगी, ये 70 ये तो जब कंसीव हुआ था उस वक्त ये 68 बिलियन का था, इनिशियल जो पहली इसकी एस्टिमेट इसका बना था। अभी तो ये जो है ना 100 अरब इसने क्रॉस कर गया होगा, लेकिन एग्जैक्ट फिगर नहीं है लेकिन मेरे पास, लेकिन ये तो मेरे ख्याल से एक एस्टैब्लिश्ड फैक्ट है, इसमें तो कोई शक की गुंजाइश नहीं है, कोई भी नहीं कह सकता कि 100 अरब से नीचे का मंसूबा है। अच्छा, बहुत शुक्रिया अरशद अब्दुल्ला साहब, आपने कीमती वक्त दिया और हमसे गुफ्तगू की। सर अब ये फिगर्स का भी मामला जो है वो सामने आ रहा है, आपके जी में है कि ये देखिए, फिगर मैं आपको अर्ज करूँ नकी साहब, बात ये है कि जब इस प्रोजेक्ट की ऑडिट रिपोर्ट आएगी ना तो फिर ये पता चलेगा, और फिर जब कभी FIA इसकी इंक्वायरी करेगी और ये सारी चीज़ें NAP इंक्वायरी करेगी तो FIA को तो रिक्वेस्ट की गई थी कि आप रुक जाएं। जी, फिर वो जब ये मामला आया था जिसका भी आप बात कर रहे थे, अगर इतना ही शफाफ था तो फिर इसको क्यों रोका गया? वो तो ताकि टाइम पे हो जाए, क्योंकि फिर वो इंक्वायरी में निकल जाता, फिर तो मंसूबा डिले का शिकार हो जाना। इंक्वायरी तो शहबाज शरीफ साहब के खिलाफ भी होती नहीं है, प्रोजेक्ट चलते रहे हैं साथ साथ। ठीक है, बात तो नहीं है कि प्रोजेक्ट नहीं चलते रहे, प्रोजेक्ट तो चलते रहे। चलें, इस हवाले से मजीद भी बात करेंगे और दीगर अहम मामलात जिनका ताल्लुक सियासी मामलात से भी और अवामी मामलात से, इसका जिक्र करेंगे। एक ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा।